अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के अंदर ना एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जंग स्टार्ट हुई है। पहले तो ये था कि सिर्फ मार खा रहा था, अभी रेजिस्टेंस है, और जिनसे रेजिस्टेंस है ना उनसे हमें बड़ी शिकायत भी है। और वो शिकायत ये है कि वो सियासी मामलात में मुदाखलत करते हैं, वो मुआशी मामलात के अंदर मुदाखलत करते हैं, उनके अपने अपने एजेंडाज हैं। लेकिन इस वक्त वो फाइट कर रहे हैं, उनको भी कुछ जो है समझ में आ रही है और कुछ नहीं समझ में आ रही, और जो नहीं समझ में आ रही उसको वो समझने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, मेरे इस वक्त के जो मौजूआत हैं ना वो दो हैं, और इंतहाई अहम प्रोग्राम है, इसको आपने बड़े गौर से समझना है। इससे आपको बहुत सारी चीज़ें जो है ना क्लियर होंगी। ये तमाम जो बात मैं करूँगा वो मालूमात की बुनियाद पे करूँगा। एक ये जो फैज़ नेटवर्क है, फैज़ हमीद नेटवर्क, जिसको अभी कहा गया है कि आईएसआई के अंदर रहते हुए एक पैरेलल आईएसआई बना ली, क्या ये बात दुरुस्त है? तो इसको आप कह सकते हैं कि किसी हद तक दुरुस्त है। ये जो नेटवर्क है ना, एक्चुअली ये इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुंसलिक हो गया, लोकल। और वो जो मुंसलिक हुआ है वो किस तरीके से हुआ है, एक ये मौजू है, और दूसरा मौजू इंतहाई अहम है और छोटा सा है। उस बात को समझना होगा, डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपको हर बात समझ में आना शुरू हो जाएगी। और ये बात मैं अपने व्लॉग्स में बहुत दफा कह चुका हूं, लेकिन इस दफा जो है ना, क्योंकि एक रेजिस्टेंस आई है, तो दिल ने ये बात कही कि नहीं, इस वक्त में जो है ना अपने मामलात को जो अपना जो मौकफ है कि सिविल सुप्रीमेसी, उसको थोड़ा सा जो है ना टाइम के लिए उसको रोको, उसके ऊपर अपनी जद्दोजहद जारी रखो, लेकिन इस वक्त में रोको, इसलिए कि रेजिस्ट जो कर रहे हैं वो भले उसमें थोड़ी सी खामियां हैं या बहुत बड़ी बड़ी खामियां हैं, लेकिन इस वक्त में रेजिस्ट कर रहे हैं, तो उनको ताकत दो और बात को खोलो, और जो अपनी मालूमात है उसको शेयर करो। वो ये है कि क्या इमरान खान किस तरीके से हिदायत जारी करता है। ये बात 100% गलत है, पूरी मालूमात की बुनियाद पे कह रहा हूं, ये बात 100% गलत है। इमरान खान हिदायत लेता है। इमरान खान सिर्फ एक टूल है, इस बात को समझे। इसके जो प्लानर्स हैं वो मिडिल ईस्ट के एक गैर मुस्लिम मुल्क से इसको हिदायत भेजते हैं, और ये वहां से हिदायत लेकर और अपना जो हिस्से का जो काम है उसको वो करता है। तो ये बात आप बिल्कुल समझ लें कि वो ना तो उसके अंदर अकल है, ना इतनी शऊर है, और ना वो इस तरह की फाइट कर सकता है। नेगेटिव होना या पॉजिटिव होना, ये एक बिल्कुल जो है ना एक अलग चीज होती है। तो इस बात को बिल्कुल जहन में रखें, सोचें कि ये क्या हिदायत देने के काबिल है तो नहीं। और ये भी जहन में रखें कि जब इलेक्शन के जो यानी कि जो मामलात थे उससे पहले, और ये सारी चीजें जो सी थी ना, ये किस तरीके से मैनेज हो रही थी, तो ये मैनेज भी जो है बाहर से ये करवाई जा रही थी। बताया जा रहा था कि क्या करो क्या ना करो, किस तरीके से करना है, किस तरीके से नहीं करना। तो ये हर चीज को जो है ना ये बिल्कुल वजाहत के साथ मौजूद है। अब आ जाते हैं, देखें पहले मौजू के ऊपर या दोनों मौजू के ऊपर। ये जो फैज हमीद नेटवर्क है ना, जिसके खिलाफ अब रेजिस्टेंस, इसलिए कि ये बिल्कुल वाजे समझ में आया था कि ये पैरेलल चलते चलते पाकिस्तान को उस जगह पे ले आया कि अब ये किसी इंतशार का शिकार करेगा। और जब एक ग्रोह को इस्लामाबाद लाया गया तो वहां पर यह बात समझ में नहीं आ रही थी कि इस ग्रोह को इनवाइट किसने किया, जबकि इस तरह के ये पहले काम करते रहे हैं। तो इंटरनली जो है ना, कुछ लोगों ने कहा हाँ, किसी ने कहा ना, और फिर ये समझ में आया कि ये एक फ्लैश पॉइंट जो है ना ये आ गया। बड़ी ही मुश्किल से, बहुत जोर जबरदस्ती के साथ उनको सेवली वापस भेजा गया। तो उस वक्त में फैसला कर लिया गया कि नहीं, अब इसको जो है ना सामने फ्रंट पे आके जो है ना रेजिस्ट करना है, अदरवाइज हम सब फारेग हैं। तो ये बात समझ लें। और इनको हिदायत कहां से आ रही हैं वो मैंने आपको बताया कि वहां से आती हैं, कुछ कोड्स के थ्रू आती हैं कि ये करो और ये ना करो। इनमें से चंद एक लोग हैं जो उस कोड को समझते हैं, बाकी सब लाई लग गए, यानी कि लूटो, जेबें भरो, और उनको फैसिलिटेट किया जा रहा है। तो और जो इसकी आला की आदत है, उन्होंने अपना बिजनेस बनाया हुआ कि शायद निजाम दुनिया का इसी तरह से चलता है। इतना आसान नहीं होता जब तक कोई बहुत बड़े पैमाने पे उसको फैसिलिटेट ना कर रहा हो।
یعنی کہ یہ بھی ایک قسم کی آپ سمجھ لیں کہ ہڈن قسم کی جو ہے نا ایک جنگ عظیم چل رہی ہے. اس لیے کہ اب وہ جو جنگ ہے نا جس کو ہم نیوکلیئر وار یا جو پروفیشنل وار، فرسٹ وار سیکنڈ ورلڈ وار، اب اس طرح کی جنگ جو ہے نا یہ انتہا پہ جا کے ہوگی. اگر جب ہوگی تو انتہا پہ جا کے ہوگی کہ بالکل اینڈ ہو جائے گا، کسی کے بس سے معاملہ باہر نکل جائے گا. تو یہ آپ سمجھ لیں کہ اب طے کر لیا گیا. تو اس لیے ہمیں سب کو مدد کرنی ہوگی ان لوگوں کی جو یہ چاہ رہے ہیں. ہاں وہ سول سپریمیسی کو یہ زیادہ اگر وہ کریں گے نا، پرولونگ کریں گے کہ نہیں آنے دینی اور ہم نظام چلا لیں گے، یہ ممکن نہیں ہے. اس کے اوپر شکایات یا بات اپنی جاری رکھیں گے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان کے ساتھ ہوتا کیا. اس کو سبق پڑھایا گیا کہ آپ ہمارے کہنے پر چلو تو ہم آپ کی جو خواہشات ہیں اس کو پورا کریں گے. تو اس کی جو آپ کہہ لیں کہ جہاں سے حکیم سعید صاحب نے، ڈاکٹر سرار احمد صاحب نے اور دیگر بہت سارے لوگوں نے اس وقت میں یہ بتا دیا کہ اس کے جو اب سٹیپس ہیں، یعنی کہ جس کو کہتے ہیں نا کہ پوت کے پاؤں پالنے میں نظر آتے ہیں، تو وہ پالنے میں جو نا ان کو نظر آئے تو انہوں نے یہ بات بتائی کہ یہ اب گیا. اور اس نے یہ جو طرز اپنائی ہے نا، یعنی کہ ایک ایسی باتیں کر رہا ہے کہ جو ممکن ہی نہیں ہو سکتی. کہ کیا کہتے ہیں، کسی کو کہا جائے نا کہ میں آپ کے لیے چاند اور ستارے توڑ لاؤں گا، تو یہ ممکن تو نہیں ہوتا. تو اس طریقے کی جب عوام کو باتیں بتائی جائیں یا لارے لگائے جائیں تو سمجھ جاتا ہے ایک دوسرا کہ یار یہ کس طرف چلا ہے، یہ کسی بڑی کھائی میں پھینکے گا، یہ گمراہی کی طرف لے کے جا رہا ہے یا گمراہ کر رہا ہے. تو انہوں نے یہ بات کرنا شروع کی اور اس کے بعد جو بڑے بڑے جو لوگ تھے ان لوگوں نے اس بات کو سمجھ لیا. لیکن اس سے پہلے جو گراؤنڈ تیار کی گئی تھی نا، وہ یہ کی گئی تھی کہ جنرل ضیاء کے دور میں اور اس سے پہلے اور مشرف کے دور میں اگر آپ دیکھیں تو بالخصوص، یعنی کہ آخری جو آپ کہہ لیں کہ جو ضرب لگائی گئی تھی نا، وہ مشرف کا دور تھا کہ اتنا زیادہ پلیوٹ کر دیا گیا تھا کہ یہ سمجھ لیا کہ یہ پاکستان ہی ہمارا ہے، اس کو ہم لوٹیں، ہم اس کو جو مرضی کریں. مشرف کے دور میں سب سے بڑا جو کام تھا نا ان لوگوں کا جو طاقتور ہیں، وہ کیا تھا؟ اغوا برائے توال. اب یہ بات کتنی گری ہوئی ہے، کتنی گھٹیا ہے، لیکن اگر ہم سچ کو نہیں دیکھیں گے آنکھیں کھول کے تو بہت برے طریقے سے مارے جائیں گے، اس عذاب سے نہیں بچ سکیں گے. توبہ کرنی ہوگی، پیچھے ہٹنا ہوگا. تو اب آپ دیکھیں انڈسٹری کو تو جو تباہ کیا، اگر آپ دیکھیں مشرف کے دور میں جو اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جو انرجی کرائسس تھے وہ اس وقت میں انہوں نے بالکل سر اٹھایا اور یہ ساری صورتحال بنی، یہ اپنی جگہ پہ ہے. تو اب آ جاتے ہیں، دیکھیں کہ عمران خان کو بتایا جاتا ہے کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے. تو جو اس کے اریسٹ کے بعد، اریسٹ سے پہلے اس کو سگنلز مل رہے تھے کہ آپ یہ کام کریں، یہ کریں، سڑکوں پہ ناچے. آپ کو جو سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، ہر جگہ سے جو ہے نا فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا اور ان لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ ہاں جی یہ آپ کا مال تھا، یہ ہم نے پہنچا دیا ہوا ہے، اس میں سے کچھ کرنا تو نہیں. اور ساتھ ہی جو ہے نا کوئی جاتا ہے کہ یہ کیس ہے آپ کے سامنے، تو وہ بس وہ ان کے لیے آخر ہوتی ہے. وہ اپنے بچے مروا دیں، وہ اس مال کو نہیں چھوڑ سکتے. یہ جو مال ہوتا ہے نا، یہ اتنا تگڑا ہوتا ہے. تو عمران خان کو جو ہے نا یہ بات، جو گیجٹ ہے اس کے پاس یا جو چیز ہے، اس کو صرف ہدایات پہنچتی ہیں اور اس کے بعد جو ہے نا وہ یہ کہا جاتا ہے کہ کوئی مطلب گیجٹس ہوتی ہیں یا اس کے پاس پہنچائے جاتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ ایسا نہ ہو بلکہ اس کے پاس پیپر میں جسٹ ایک میسیجز چلے جاتے ہوں اور یہ ڈائریکٹلی بھی اس قابل ہو کہ اس میسیجز کو پڑھ سکتا ہو، کیونکہ وہ میسیج اتنے مشکل نہیں ہوتے. صرف بات یہ ہوتی ہے کہ اس کے سمجھ میں آنا، جو نا اس میتھڈ کو سمجھنا. اگر وہ جس کو بھی آتا ہے بہت آسان ہوتا ہے، تو بس پھر وہ جو نا بادشاہ، یعنی کہ وہ اس لینگویج کو سمجھے گا. بالکل ایسے ہے کہ جیسے ایک عام آدمی کو جو پاکستان میں رہنے والا، اس کو چائنیز لینگویج سکھا دی جائے، سارا پاکستان جو ہے نا وہ بیٹھا ہوا دیکھ رہا ہوگا کہ یہ کیڑے کانٹے لگے ہیں، اس کو یہی نہیں سمجھ میں آئے گا یہ جاپنیز ہے، کورین ہے یا چائنیز ہے، کون سی لینگویج ہے. پڑھنے والا پڑھ لے گا. یہ سارا چکر ہوتا ہے. تو کیا کہتے ہیں، اس کو ملتے ہیں پروگرامز، اسی لیے یہ بار بار اپنے پینترے بدلتا ہے اور اس کو بتایا جاتا ہے کہ تم پینترے بدلتے رہو، کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ جو بتاتا ہے نا کہ پاکستان میں 12 موسم ہے، دنیا میں 4 ہے، یہ ایسا نہیں ہے کہ اس کی زبان پھسل جاتی ہے یا یہ اتنا بے وقوف ہے. اس کو یہ بتایا جاتا ہے یہ کام کرتے رہو جو ہم کہہ رہے ہیں. تم اپنا منہ کالا کرو، تم سرکس میں
जो काम करने वाला जो जोकर होता है ना, तुम उस तरीके से हो कि अपनी बेइज्जती करवाओ तो तुम्हारा पाकिस्तान बेइज्जत होगा। बाकी हम तुमको वजारत उज़्मा भी देंगे, हम तुमको ये भी देंगे। यार उम्र के उस हिस्से में जहां पे 70-80% पाकिस्तान के लोग बचते ही नहीं है, मर चुके होते हैं, उम्र के उस हिस्से में, और उसके याशी देके। तो इस बात को आप समझें, जो जी रहा है वो बोनस जी रहा है, और वो जो कुछ कर रहा है वो बिल्कुल ऐसे है जैसे कि शिकार है। और ऐसे लोगों को बिल्कुल जो इंसान ना, वो जिंदगी मौत और ये सब कुछ, वो उसकी सिर्फ और सिर्फ जो जिंदगी होती है ना, उसकी अय्याशी होती है, और उसका यकीन किसी और हद तक होता है, उसके अंदर कई चीजें आ जाती हैं, वो एक अलहदा मौजू है, उसके ऊपर हम बात नहीं करेंगे। तो ये हिदायत लेता है, भेजता नहीं है। हाँ, दोहरा देता है बाज़ टाइम, यानी कि इसको आता है, ये पार्टी के मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ हिदायत देता है, एक ही वक्त में मुख्तलिफ हिदायत दे रहा, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा होता है। जो मेन प्लानर है ना, उसकी प्लानिंग ही बहुत जबरदस्त होती है। तो इसके कामों से नहीं, वो हिदायत यानी कि जैसे ही उन्होंने कोई हिदायत देनी होती है तो वो इंडिया में बैठे हुए सेटअप को देते हैं, तो वो वहां से जो ना एक इमेज बनाना शुरू करते हैं, और फिर उसके बाद दूसरा अगले 24 घंटे में, तीसरा, चौथा, एक 24 घंटे में बाज़ टाइम कई कई आते हैं। तो ये दिमाग को मूव करने वाली कहानी होती है, ठीक है। अब ये अगर खड़े हुए हैं सामने, तो इनको अपने गिरबान में भी झांकना होगा और सबको देखना होगा और मदद करनी होगी, इसलिए कि ये नेटवर्क टूटा ना तो एक ही काम होगा, और वो होगी पाकिस्तान की खुशहाली, पाकिस्तान की अवाम की खुशहाली। किसी एक डिपार्टमेंट की खुशहाली नहीं हो सकती, मुमकिन ही नहीं है। वो लूट मार अगर वो सोच रहा है, वो मुमकिन ही नहीं है, वो वक्त निकल चुका हुआ है। जिन्होंने जो करना था करना कर लिया। अगर खुदा ना खास्ता कोई खराबी हो गई तो सबसे बुरे रगड़े में ना वो जो भाग जाएंगे, जो पकड़े जाएंगे वो आ जाएंगे। और ये बहुत भयानक बात कर रहा हूं, लेकिन सच बोलना होगा। मैं बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज।